अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि अमन जरगा मुनक़िद हो गया है, जो कि सुहेल आफरीदी ने ऐलान किया था। और ये जरगा अपनी इम्पॉर्टेंस रखता है क्यों कर, इसके ऊपर बात करते हैं। इसके अलावा आज एक और अहम खबर जो है वो इस हवाले से भी है कि इमरान खान साहब की जो अपीलें हैं उनको किसी तरह भी आज़ाद जजेस के सामने ना लगने दिया जाए, उसके लिए एक नई कानून साजी कर ली गई है, वो भी आपको बताते हैं। जावेद हाशमी साहब के साथ क्या बर्बरियत पेश आई है, उसके ऊपर भी बात होगी। और उसके साथ साथ कुछ बात करेंगे पीटीआई की इंटरनल पॉलिटिक्स के हवाले से, और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के ऊपर भी एक दो अहम खबरें जो आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जी कि अमन जिरगे में क्या हुआ। सुहेल आफरीदी ने एक बहुत वाज़ेह ऐलान कर रखा था कि चूंकि नोटिफिकेशन वापस नहीं हो रहा वफाकी हुकूमत का, जिसके हवाले से उनका ये मानना था कि ये एक गुमराह कुन नोटिफिकेशन था, जिसमें ये साबित करने की कोशिश की गई थी कि जैसे तीरा के लोग सूबाई हुकूमत के कहने के ऊपर नकल मकानी कर रहे हैं, जबकि ऐसा हकीकत में नहीं था। तो सुहेल आफरीदी साहब कहते हैं कि मैंने इसी हवाले से क्लैरिटी के लिए जो है वो जरगा बुलाया है कबायली का, और तमाम जो कबायली अफराद हैं जो तीरा के अंदर मुकीम थे, उनके जो मिशरान थे और आम लोग थे, वो तमाम लोगों को उन्होंने वहाँ पर दावत दी। तो आज का जो ये जमरूद फुटबॉल स्टेडियम था, इसमें खचाखच काफ़ी तादाद में लोग बढ़े हुए थे। और इसकी जो स्ट्रेंथ है उसको देख के ये अंदाज़ा हो रहा था कि सुहेल आफरीदी का अगर किसी को ये एहतमाल था कि ये ऑपरेशन के सारे मामले में सुहेल आफरीदी अपना एतमाद खो देंगे और जो कबायली हैं वो उनके ख़िलाफ़ हो जाएंगे, तो कम अज़ कम ये मकसद तो हासिल नहीं हुआ। क्योंकि आज जितनी बड़ी तादाद में कबायली अफराद ने इस जरगे में शिरकत की है, उससे तो ये वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है कि वो सुहेल आफरीदी के मौक़िफ़ के साथ खड़े हैं। वो समझते हैं कि वफाकी हुकूमत ने उनको यहाँ से डिस्प्लेस करने के लिए जो ऑपरेशन है उसका सारा बंदोबस्त किया, लेकिन उसके बाद ऑपरेशन भी नहीं किया और उन लोगों को अपने घर भी छोड़कर निकलना पड़े। क्योंकि सुहेल आफरीदी जिस मौक़िफ़ की हवाले से बात कर रहे हैं, तो लोग उसके ऊपर एतमाद करते नज़र आ रहे हैं। तो अगर किसी का ये मकसद था तो ये तो पूरा नहीं हुआ कि सुहेल आफरीदी के ऊपर लोग गुस्सा हो जाएंगे, अदम एतमाद कर देंगे, तो वो चीज़ तो हासिल नहीं हुई। लेकिन सुहेल आफरीदी ने इस पूरे जरगे में अपना जो केस है वो बड़े तरीके के साथ बिल्डअप किया। उन्होंने वीडियोज़ भी चलाई, उस वक्त की वीडियोज़ भी चलाई जब वो ऑपरेशन के मुखालिफत में स्टेटमेंट्स दे रहे थे। उन्होंने वो वीडियो भी चलाई जो ख्वाजा आसिफ साहब ने ऑपरेशन की हिमायत में बातें की थी। तो उन्होंने पूरी तरह वहाँ के जो जरगे में मौजूद लोग थे उनको ये समझाया कि किस तरह आपके साथ मजाक किया गया है, और उन्होंने अपने खिताब में बड़ी ही सख्त बातें भी की। और ख़ास तौर पर जब ख्वाजा आसिफ का वीडियो क्लिप चला तो वहाँ पे मौजूद सहाफ़ी के मुताबिक लोग बहुत गुस्सा हुए और ख्वाजा आसिफ को बहुत ज़्यादा बुरा भला कहने लगे, जूते दिखाने लगे। अगर आप ये समझते हैं कि वफाकी हुकूमत जो है वो हक पर है, और वफाकी हुकूमत ये समझती है कि वहाँ के जो लोग हैं वो आपके नैरेटिव के साथ खड़े हैं, तो फिर आइए ना ख्वाजा आसिफ साहब, आप भी आके एक ऐसा जरगा करके दिखा दीजिए, ऐसे खुलेआम तरीके से। वो वाला जरगा नहीं जो एक वो लिमिटेड से चंद लोग बिठाए और एक फ़ोटो शूट करवाया और निकल आए। ये एक अवामी जरगा है जिसमें कोई भी जाके शिरकत कर सकता है। तो इस तरह का जरगा आप भी करके दिखा दीजिए, वहाँ पर पता लग जाएगा कि लोग किधर खड़े हैं। लेकिन ये ऐसा नहीं करेंगे। बहरहाल सुहेल आफरीदी साहब जो हैं उन्होंने इस मौके पर जो खिताब किया, तो उन्होंने अपना जो पूरा उनका मौक़िफ़ है ऑपरेशंस के हवाले से उसको रिपीट किया कि किस तरीके से वो समझते हैं कि जो दहशत गर्द हैं वो उनको आकर बंदूक की नोक पर खाना खाते हैं, फिर सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग आ जाते हैं, वो उन्हें कहते हैं कि जी आपने उनको दहशत गर्दों को पनाह दी है। किस तरह से ड्रोन अटैक्स में आम जो शहरी हैं, सिविलियंस हैं, उनकी शहादतें हुई, और उन्होंने कहा बाद में उनको जो है वो शहीद होने वालों को दहशत गर्द डिक्लेयर कर दिया जाता है। उन्होंने कहा मैं गवाही देता हूं कि वे दहशत गर्द नहीं थे, वो आम शहरी थे जिनको ड्रोन अटैक्स में मारा गया। फिर वो ये भी कहते हैं कि ये जो बार बार का ऑपरेशन के हवाले से आपका एक तजर्बा शुरू हो जाता है कि कभी एक आता है एक पॉलिसी बनाता है, कभी दूसरा आता है दूसरी पॉलिसी बनाता है, तो अब हम ये जो खेल है ये नहीं हम खेलने देंगे आपको। एक तो जो तीरा के लोग हैं वो मुल्क की खातिर कुर्बानी देने के लिए डिस्प्लेस हो रहे हैं, और ऊपर से उनकी कुर्बानियों का मजाक उड़ाया जाए उनके साथ झूठ बोल के, ये मैं नहीं होने दूंगा। उन्होंने ये भी बात कही कि पहले हमें ये बताया जाए कि आखिर दहशत गर्द यहाँ तक पहुँचते कैसे हैं। इतनी दूर से जब वो यहाँ पर आते हैं तो बीच में इतनी सारी सिक्योरिटी पोस्टें आती हैं, तो वो कैसे वो तमाम सिक्योरिटी चेक पोस्ट को अबूर करके यहाँ तक पहुँच जाते हैं। तो हमें इस बात का भी जवाब दिया जाए, बॉर्डर पे सिक्योरिटी किसकी जिम्मेदारी है।
इसके अलावा जो सुहेल आफरीदी ने एक जेस्चर अच्छा दिया वो ये था कि उन्होंने कहा कि जो बलूचिस्तान में दहशत गर्दी हुई है, बदअमनी हुई है, उसके हम खिलाफ हैं, हम उसकी मजम्मत करते हैं। तो ये उन्होंने एक अच्छा जेस्चर दिया कि अब दूसरे सूबे में होने वाला जो वाक़या था उसके ऊपर भी कंडेमनेशन की। इसके अलावा सुहेल आफरीदी साहब ने मुख्तलिफ जो उनके 4 अरब के हवाले से सवाल उठाए जा रहे थे कि जी अगर आप इन्वॉल्व नहीं थे इस पूरे प्रोसेस में तो आपने 4 अरब क्यों जारी किए, तो उस पर भी उन्होंने कहा कि क्यों हम जारी ना करते। इससे पहले भी जब ऑपरेशन हुआ तो वफाकी हुकूमत ने कुछ पैसे रखे थे कि जी मुतासरीन को दिए जाएंगे, लेकिन वो पैसे नहीं दिए गए और वो बेचारे बहुत ज़्यादा माशी इस्तेसाल का शिकार हुए। तो उन्होंने कहा कि इस दफ़ा जब हमें अंदाज़ा हो गया कि इन लोगों ने लोगों को डिस्प्लेस करना है तो फिर हमने पहले से ही उनके लिए एक रकम जो थी वो पहले से ही फिक्स कर दी ताकि हमारे जो लोग हैं इस दफ़ा उस ख्वारी का शिकार ना हो और हम उनको कुछ रकम देकर कम अज़ कम फैसिलिटेट कर सकें। तो ये भी उन्होंने वाज़े किया। इसी तरह से सुहेल आफरीदी साहब ने जो अपनी सारी पोजीशन थी इस जरगे के हवाले से उसको क्लैरिटी से बयान करते हुए ये बातें की कि दहशत गर्दी तो हमें कभी भी कबूल नहीं है और हम ख़ास तौर पर जब दहशत गर्दों को वापस लाया जा रहा था तो उसके खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे। और उन्होंने मुराद सईद का भी जिक्र किया कि वो हमारे बड़े हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, उन्होंने अमन जरगे किए, उन्होंने इस दहशत गर्दों के वापस लाने के फैसले की मुखालिफत की और तब आप हमारी बात नहीं सुनते थे, तब आप कहते थे हम प्रोपेगेंडा कर रहे हैं और अब आप उल्टा उनको लाने के फैसले के खिलाफ भी हो गए और ऊपर से वो फैसला भी हम पे मुसल्लत किया जा रहा है कि जी वो तो हमारा फैसला था, हालांकि हम तो उसके खिलाफ बोल रहे थे। तो इस तरह से सुहेल आफरीदी साहब ने दहशत गर्दी के मामले से जुड़े जितने भी सवालात थे उनके जवाब इस जरगे में दिए। जरगे वालों ने अमन के सफ़ेद झंडे उठाए हुए थे और वो अमन के लिए नारे भी लगा रहे थे। सुहेल आफरीदी का पुरतपाक इस्तकबाल ये बता रहा था कि उन्हें अपने वज़ीर आला के ऊपर पूरा एतमाद है। तो ये तो जी आज का एक अहम इवेंट था जो कि उन्होंने कहा कि ये किया जाएगा और उन्होंने फिर करके दिखाया। तो वो अगर किसी का एक नैरेटिव था कि जी ये जो सूबाई हुकूमत है इसको गंदा किया जाएगा इस पूरे चक्कर में, तो वो शायद मकसद हासिल होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। अब आ जाते हैं कि बाकी जगहों पर क्या हो रहा है। पीटीआई जिस तरह से हमें नज़र आई कि थोड़ी कंफ्यूज भी हुई कि इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से लेकर के आखिर स्ट्रेटजी क्या बनानी है। पहले 2 दिन उन्होंने ज़रा एग्रेसिव टोन अपनाई, बाद में फिर उन्होंने थोड़ा सा रिट्रीट किया। अब उनका फोकस जो है वो 8 फरवरी पर है। मीनवाइल ये खबरें आ रही हैं कि मंगल को मुलाकात भी हो जाएगी, लेकिन इस सारी दौरान फिर से एक दफ़ा पीटीआई के जो इंटरनल रिफ्ट्स हैं वो नज़र आना शुरू हो चुके हैं, एक दूसरे पर इल्ज़ामात का सिलसिला शुरू हो चुका है। ख़ास तौर पर मिशाल यूसुफजई साहिबा वो अच्छा, मैं मिशाल यूसुफजई के बारे में हमेशा कहती हूँ कि वो शेर अफजल मरवत का फ़ीमेल वर्जन है और दोनों के जो आप टारगेट पॉइंट देखें ना तो वो सेम है। शेर अफजल मरवत ने भी अलीमा खान साहिबा को टारगेट किया, मिशाल यूसुफजई साहिबा भी उन्हीं को टारगेट करती हैं। शेर अफजल मरवत ने भी सलमान अकरम राजा को टारगेट किया, मिशाल यूसुफजई साहिबा भी उन्हीं को टारगेट करती हैं। शेर अफजल मरवत साहब अब इशारों किनायों में सुहेल आफरीदी पर भी तनकीद करते हैं, तो मिशाल यूसुफजई साहिबा भी कोई उनके लिए बहुत तारीफ़ी नहीं अल्फाज कहती। जबकि इन दोनों को अगर आप देखें तो ये अली अमीन गंडापुर साहब को ज़्यादा ऐसा लगता है कि पसंद करते थे या उनकी गुड बुक्स में थे। तो ये अब जो सारी कहानी है ये कोई मतलब है कि ऐसी ढकी छुपी नहीं है। और सलमान अकरम राजा साहब ने आज ट्वीट्स किए हैं पैदर पे और उसमें उन्होंने सारी कहानी बताई कि जो इल्ज़ामात उन पर लगाए जा रहे हैं, क्योंकि मिशाल यूसुफजई साहिबा कह रही हैं कि जब पार्लियामेंटेरियंस ने अडयाला के बाहर धरना दिया था, सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना दिया था, तो सलमान अकरम राजा साहब ने वो धरना जो था वो ख़त्म करवा दिया और वो उन्होंने अलीमा खान साहिबा और बहनों के कहने पर करवाया था, वरना पार्लियामेंटेरियंस तो धरना देना चाहते थे। ये वही एक आपको लाइन नज़र आ रही है जो मैंने जिस तरह से एक्सप्लेन किया। फिर इसके साथ साथ कुछ हुकूमती लोग जो हैं वो भी बड़ी मज़े का खेज़ बातें करें। वो तो कह रहे हैं जी पीटीआई के लोगों को सीनियर लीडरशिप को पता था और वो फिर भी अस्पताल नहीं पहुंचे, हमने तो उन्हें इन्फॉर्म कर दिया था। भाई पहली बात तो ये कि आपको तो खुद नहीं पता था, तो आपने किसी को क्या इन्फॉर्म करना है। वो इसलिए मैं कह रही हूँ क्योंकि जब मुख्तलिफ टॉक शोज़ में लोग इनसे पूछ रहे थे तो आप तो नहीं बता रहे थे कि हाँ वाकई ये ऐसा कुछ हुआ है या नहीं हुआ। मतलब खबर ब्रेक होने के बाद भी जब पूछा जा रहा था तो कोई वज़ीर इनकी कन्फर्मेशन ही नहीं कर रहा था। तो फिर ये कहना कि जनाब इनको बता दिया गया था, भाई आपको तो खुद नहीं पता था। अच्छा, दूसरी जो अहम बात है वो ये है कि अगर आपने वाक़तन इनको बता दिया होता या किसी ने भी इनको बता दिया होता तो उस सूरत में तो आपके पास बड़ा पॉइंट होता। आप तो फिर पहले दिन से ये शुरू हो जाते हैं कि देखें जी हमने तो इमरान खान साहब को प्रोसीजर के लिए लेके जाना था, हमने इन्हें इन्फॉर्म किया और ये लोग तो आए तक नहीं।
تو آپ لوگ اتنا بڑا اہم پوائنٹ جو ان کی قیادت کے خلاف آپ کے ہاتھ لگتا تو آپ تو سب سے پہلے دنیا کو بتاتے کہ دیکھیں ہمارا کیا قصور ہے، ہم نے تو بلایا یہ آئے نہیں. 6 دن آپ خاموش رہے اور 7ویں دن آپ کو کسی نے کان میں بتایا کہ جی یہ بات آپ بنا لو کہ جی ہم نے ان کی جو لیڈرشپ ہے پارٹی کی اس کو بتا دیا. تو یہ اس طرح کے جھوٹ اب زیادہ دیر چلتے نہیں ہیں. بہرحال اب اس حوالے سے جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا ہے کہ میرے اوپر بہتان تراشی اور یہ سلسلہ جاری ہے، لیکن ساری انہوں نے کلیئرٹی جو اپنے پوائنٹ آف ویو کی دی، اس کے بعد انہوں نے آخر میں یہ بات بھی کہی کہ ان موصوفہ کے خلاف اب کارروائی بھی ہوگی. یعنی یہ مشال یوسف زئی صاحبہ کے حوالے سے وہ بات کر رہے ہیں اور اب انہوں نے کارروائی کا بھی اندیا دے دیا ہے. تو یہ بڑی عجیب و غریب پارٹی ہے جس کے اندر لیڈر آپ کا اس قدر شدید سخت جیل میں ہے اور وہاں پر نیچے جو پارٹی کے لوگ ہیں یہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے سے ہی باز نہیں آتے، ان کی آپس کی لڑائیاں ہی نہیں ختم ہوتی. ان کے مسائل اگر آپ سنیں تو آپ سر پکڑ کے بیٹھ جائیں گے کہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر جو ہے وہ کس طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ الجھ رہے ہوتے ہیں اور جو بڑا مقصد ہے ان کے سامنے اس کو یہ کیسے فراموش کیے ہوتے ہیں. وہاں پر یہ لوگ آپ کو کوئی پرفارم کرتے نظر نہیں آ رہے ہوتے. تو یہ بہت ہی میرا خیال افسوسناک بات بھی ہے اور عمران خان کی بدقسمتی بھی ہے. بہرحال دوسری طرف ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ حق سچ کا ساتھ دیتے ہیں، کھل کے دیتے ہیں اور بڑا کچھ برداشت کرتے ہیں. ان میں جاوید ہاشمی صاحب بھی ہیں. جاوید ہاشمی صاحب جو کہ کھل کے اس وقت فسطائیت کے خلاف بول بھی رہے ہیں اور پی ٹی آئی کے خلاف ہونے والے جو ظلم اور بربریت ہے اس کے خلاف آواز بھی اٹھاتے ہیں. تو جاوید ہاشمی صاحب جو ہیں ان کے ساتھ کل رات کیا واقعہ پیش آیا، ان کے گھر کے اوپر ایک بہت ہی سخت قسم کا ریڈ کیا گیا ہے. پولیس کی جانب سے بہت بڑی تعداد میں اہلکار پہنچے اور ان کے بقول وہ ان کے گھر میں داخل ہوئے اور انہوں نے کچھ لوگوں کو زد و کوب بھی کیا اور اس کے بعد ان کے داماد اور نواسوں کو اغوا کر کے یہاں گرفتار کر کے لے گئے. اور ایک بچہ ان کی گود میں بیٹھا ہوا تھا ایک ویڈیو میں اور اس کے سر پہ پٹی تھی اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اس کو بھی مبینہ طور پر یہ جب سارا انہوں نے ریڈ کیا اس دوران ہی بچے کو بھی چوٹ لگی اور اس کے سر سے خون بہنے لگا. تو اب یہ ساری کہانی جو ہے وہ جاوید ہاشمی صاحب بیان کر رہے ہیں. جاوید ہاشمی صاحب ایک بہت ہی عمر رسیدہ سیاست دان ہے، 80 سال کے قریب ان کی عمر ہے اور ان کی بھی اگر کوئی تنقید جو ہے وہ برداشت نہیں ہو رہی تو یہ بڑی ہی عجیب و غریب صورتحال ہے. کیونکہ انہوں نے یہ کہا ہے اپنے میسج میں کہ یہ سب کارروائی کرتے ہوئے پولیس اہلکاروں نے کہا کہ ٹویٹ کرتے ہو، تم ٹویٹ کرتے ہو، یعنی کہ مسئلہ پھر وہیں آ کے ٹویٹ کے اوپر آیا کہ جناب ٹویٹ کیوں کیا. تو وہ جو جاوید ہاشمی صاحب مختلف امور کے اوپر ٹویٹ کر رہے ہیں آج کل. ظاہر ہے جہاں وہ عمران خان کے حق میں بات کر رہے ہیں، حکومت کی فسطائیت کے خلاف بات کر رہے ہیں، وہیں پہ وہ غزہ کے حوالے سے اہم ایشوز کے اوپر بھی بات کر رہے ہیں، تنقید بھی کر رہے ہیں. تو ان کی ٹویٹ سے بھی اتنا مسئلہ ہے کہ اتنا بروٹل طریقے سے وہاں پر جا کر ریڈ کیا جا رہا ہے، یہ سوچے سمجھے بغیر کہ وہ ایک 80 سال سے زیادہ عمر کے سیاستدان ہیں اور اس بیچارے کی ٹویٹ سے آپ کا کیا بگڑ جانا ہے. لیکن یہ لوگ اس وقت کس طرح کے مینٹالٹی کا شکار ہیں وہ آپ کے سامنے ہے. بات صرف اب پنجاب تک نہیں رکی ہوئی، 8 فروری کا خوف سندھ بھی پہنچ چکا ہے اور کل رات یہ خبریں آ رہی تھیں کہ سندھ میں بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن کیا گیا ہے پی ٹی آئی کے کارکنان کے اوپر اور اب تک کی اطلاعات کے مطابق کوئی 125 کے قریب جو کارکنان ہیں انہیں حراست میں لے لیا گیا ہے. وجہ یہی بتائی جا رہی ہے کہ کارکنوں کو گرفتار کر لیا جائے تاکہ 8 فروری کو کوئی بڑا احتجاج ناکام بنایا جا سکے. تو سندھ میں بھی اب کوئی آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بڑی امن ہے اور بڑے طریقے سے بڑی جمہوریت وہاں پہ پنپ رہی ہے. وہاں پہ بھی اس قسم کی فسطائیت کا سامنا کارکنان کو کرنا پڑ رہا ہے، خاص طور پر جب کوئی ایونٹ اناؤنس ہوتا ہے تو پھر زیادہ یہ واقعات جو ہیں وہ دیکھنے کو ملتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اہم معاملہ ہے اس کے اوپر بھی میں ذرا آپ کی توجہ دلا دوں اور وہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جو اپیلیں ہیں ان کو لے کر کے لگتا ہے کہ ایک پوری پلاننگ کی گئی ہے. وجہ یہ ہے کہ نیب آرڈیننس لایا جا رہا ہے، اس مجوزہ نیب آرڈیننس میں یہ بھی تجاویز سامنے آ رہی ہیں جس کے تحت عمران خان صاحب کے جو کیسز ہیں ان کی ایک اپیل کے بعد، یعنی ہائی کورٹ میں تو وہ اپیل لگے گی اور اس کے بعد جو اگلی ان کی اپیل ہے وہ سپریم کورٹ میں نہیں لگے گی بلکہ آئینی کورٹ میں جائے گی. تو اب آپ سمجھ لیجئے کہ گیم کیا ہے، کیونکہ ہائی کورٹ تو آپ کو پتہ ہے کہ سرفراز ڈوگر صاحب کی ہے، وہاں پر تو انہیں پتہ ہے کہ چیزوں کو کس طرح سے مینج کر کے چلایا جا سکتا ہے. اس کے بعد جو اپیل لگنی تھی وہ سپریم کورٹ جانی تھی. سپریم کورٹ میں ابھی بھی کچھ آزاد منش ججز جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو انہیں خطرہ تھا کہ یہ نہ ہو کہ ہائی کورٹ سے اگر اپیلوں کو ریجیکٹ بھی کر دیا جائے تو سپریم کورٹ سے عمران خان کو کوئی ریلیف مل جائے. تو لہٰذا انہوں نے اب نیب آرڈیننس میں کچھ ایسی ترامیم کی ہیں جس کے تحت
یہ بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی اپیلیں اگر ہائی کورٹ سے ریجیکٹ ہوئیں تو پھر وہ آئینی عدالت سنے گی۔ اب جب آپ آئینی عدالت کے بارے میں سوچتے ہیں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہاں سے پھر کس قسم کے فیصلے آتے ہیں۔ یعنی جب سے یہ آئینی بینچ بنا، جب سے یہ آئینی عدالت بنی، کوئی ایک ایسا فیصلہ نہیں ہے جو حکومت کے خلاف اور پی ٹی آئی کے حق میں آیا ہو، کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ پھر یہ جو آئینی عدالتیں ہیں ان کا مقصد کیا تھا، اور آگے اگر عمران خان صاحب کی اپیلز یہاں تک پہنچتی ہیں تو پھر عمران خان صاحب کو اس بڑی عدالت سے بھی جو ریلیف ملنے کے چانسز ہیں وہ بڑے کم نظر آتے ہیں۔ لاسٹلی جی بات کرتے ہیں، خبر یہ بھی آج آئی ہے کہ امریکہ جو ہے جی اس نے انڈیا کے ساتھ لگتا ہے کہ دوبارہ سے دوستی کی پینگیں بڑھانا شروع کر دی ہیں، اور ایک ڈیل ہو گئی ہے جس کے تحت انڈیا جو ہے وہ وینزویلا سے تیل جو ہے وہ خرید سکے گا۔ اس سے پہلے انڈیا جو ہے وہ ایران کے ساتھ یا رشیا کے ساتھ تیل کی خریداری کر رہا تھا، لیکن امریکہ نے انڈیا کو اس سلسلے میں ایک ڈیل پہ آمادہ کر لیا جس کے تحت اب وینزویلا سے ڈیل ہوگی۔ وینزویلا کا مطلب فی الحال یہی ہے کہ امریکہ، کیونکہ وہاں پر اس وقت انہی کا اثر و رسوخ ہے۔ تو بیسیکلی ایسا لگ رہا ہے کہ جو ایک خاموشی تھی انڈیا اور امریکہ کے درمیان وہ کہیں برف پگھلنا شروع ہو چکی ہے، اور وہ جو دباؤ بنایا جا رہا تھا ٹرمپ کی طرف سے انڈیا کی طرف، جس میں وہ خاص طور پر پھر پاکستان کو بھی بڑی امپورٹنس دے رہا تھا بار بار، تو وہ بھی اب لگتا ہے کہ اس کا مقصد جو ہے وہ پورا حاصل کرنے میں کامیاب ہو رہا ہے۔ تو انڈیا بہرحال اس لحاظ سے یہاں پہ اچھا کھیل گیا ہے کہ ایک طرف انہوں نے یورپ سے ایک اچھا معاہدہ کر لیا ہے تجارت کا، رشیا اور ادھر وہ زیادہ آپ کو یو اے ای وغیرہ کے ساتھ بھی تجارتی معاہدے کرتے نظر آ رہے ہیں، اور اب آخر کار ان کی اگر امریکہ سے بھی بات بن جاتی ہے تو ان کی طرف تو پھر کافی صورتحال بہتر ہو جائے گی ٹیرفز کے حوالے سے۔ لیکن ہم کدھر کھڑے ہیں؟ ہمارے معاملات یہ ہیں کہ فی الحال ہمیں نہ تو کوئی امریکہ سے بہت بڑا ریلیف ملا ہوا ہے، ہاں اس حکومت کو ضرور ملا ہوا ہے کہ وہ ان کو کچھ کہہ نہیں رہے، لیکن ادروائز پاکستان کی تجارت کے حوالے سے تو کوئی خاص اتنا ہمیں ریلیف نہیں ملا ہوا امریکہ سے۔ پھر فی الحال ہم رشیا اور چائنا سے بھی کوئی تجارت نہیں کر رہے، اور جو ہمارے دوست ممالک ہیں وہ ہمیں قرضے تو دے کے بھیج دیتے ہیں، لیکن ایسا کوئی انہوں نے ہمارے ساتھ سرمایہ کاری نہیں کی ہے۔ تو ہم ابھی تک جو اگر آپ کہیں کہ بہت کوئی تجارتی بینیفٹس لینے میں کامیاب ہوئے ہیں تو ایسا تو دکھائی نہیں دے رہا، لیکن اس کے بعد اب جو آگے کی صورتحال ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اور کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ مارچ اور اپریل تک جو عالمی حالات ہیں اس کے تناظر میں کافی سارے فیصلے پاکستان پر بھی اثر انداز ہو سکتے ہیں، اور خاص طور پر ایران کی طرف سے بھی جو آج سٹیٹمنٹ گئی ہے کہ اگر امریکہ نے حملہ کیا تو پھر یہ صرف دو ممالک کی جنگ نہیں ہوگی، یہ علاقائی جنگ ہوگی۔ اس سے تو صاف تاثر مل رہا ہے کہ ایران کو بیک پہ سپورٹ حاصل ہے بڑے اہم ملکوں کی۔ تو اس سے یہ نظر آ رہا ہے کہ اگر اس طرح کی کوئی صف بندی ہوتی ہے تو پھر سچویشن جو ہے وہ تیزی سے بدلتی ہوئی نظر آئے گی، اور ایسے میں پھر پاکستان کے اندرونی حالات پر بھی اس کا ایک اثر ہوگا۔ تو جو آگے آنے والے مارچ اپریل کے مہینے ہیں وہ کافی زیادہ ڈیسائسو دکھائی دینے لگے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔